नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग की रुकन कौमी असम्बली सबा सादिक साहिबा। सबा सादिक जो हैं वो इस लिहाज से भी दूसरे मेंबरान असम्बली से मुख्तलिफ हैं कि इन्होंने स्टूडेंट पॉलिटिक्स से अपने कैरियर का आगाज़ किया और ये अमली सियासत में जद्दोजहद पे यकीन रखती हैं। थैंक यू वेरी मच सबा जी साहिबा, आपके नहीं, वक्त का। शुक्रिया इमरान आपका। ये बताइएगा कि ये जो पीटीआई की तरफ से अब मुज़ाकरात का कहा गया कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, इस पे आप क्या समझती हैं कि वाकई इस दफ़ा वो संजीदा हैं? देखिए, उनकी कभी भी संजीदा बात नहीं हुई। एक तरफ उन्होंने सिविल नाफरमानी का जो है अपनी पार्टी को जो है वो इशारा दिया हुआ है और कहा है कि सिविल नाफरमानी की तरफ आए, और दूसरी तरफ वो आप मुज़ाकरात कर रहे हैं। आप किस किस्म की सियासत कर रहे हैं? क्या आप मुल्क और कौम के मुफाद में बात कर रहे हैं? अगर जो मुज़ाकरात करने के लोग होते हैं उनकी सियासत डिफरेंट होती है, वो मुल्क और कौम का नुकसान नहीं करते। वो अपने पार्टी के वर्कर्स का जो है उनको ये बताते हैं कि हमने मुल्क और कौम के लिए जद्दोजहद करनी है ताकि हमारा मुल्क तरक्की करे। कि आप जाके जिस तरह अभी इन्होंने जो किया 24 नवंबर को, लाइक वाइज इन्होंने किया जब चाइना के प्रेसिडेंट आए, धरना दिया, पूरा मुल्क सील किया, आपने इस्लामाबाद सील किया। इसी तरह जब मुल्क की तरक्की के लिए हमारे कोई बाहर से दोस्त आते हैं, डेलीगेशंस आते हैं, सरबराहान मुमलिकत आते हैं। बेलारूस हमारा एक बहुत प्यारा दोस्त मुल्क है, उनके प्रेसिडेंट तशरीफ लाए हुए थे। इन्होंने आके तो 24 नवंबर को पूरा इस्लामाबाद सील किया और यहाँ पे हंगामा राई की। उसके बाद आपने सिविल नाफरमानी का जो है वो ऑर्डर कर दिया अपनी पार्टी को। आप कौन से मुज़ाकरात चाहते हैं? मुज़ाकरात करने हैं तो फिर आप ये जो अमनो अमान की सूरत हाल है, मुल्क के अंदर जो बदअमनी आप फैला रहे हैं, जो इंतशार की सियासत फैला रहे हैं, इसको ख़त्म करें, फिर बैठें, फिर बात करें। और मेरी पार्टी ने कभी भी, और हमारी अलाइज जो इस वक्त हैं, उन्होंने कभी भी ये बात नहीं की कि हम किसी पार्टी के साथ बैठने को तैयार नहीं है। खुद ही आप बात करते हैं और खुद ही अपनी बात से आप थक जाते हैं। तो मैं समझती हूँ कि इन लोगों की कोई सियासत मैच्योर सियासत नहीं है। ये सिर्फ जो है इनका अपना एक एजेंडा है कि इन्हें सिर्फ हुकूमत दे दो तो ये खुश है, अदरवाइज ये मुल्क की तरक्की में खुश नहीं है। देखिए इमरान, बात हमें बिल्कुल सच करनी चाहिए। आपने अभी खुद कहा मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं। हमें खुशी होती है जब हमारा मुल्क तरक्की करता है। हम सियासत करें अपने मुल्क और कौम की खिदमत के लिए, ना कि अपनी खिदमत के लिए। स्टॉक एक्सचेंज तारीख की बुलंद तरीन सतह पे है, क्या इनको ये नजर नहीं आता? तो रुकें, सब्र करें, बारी का इंतजार करें। अवाम ने मैंडेट दिया है हमें। 2018 ठीक था, अब ये ठीक नहीं है, तो ये काम नहीं चलेगा। लेकिन कुछ लोग आपके साथी ही ये कहते हैं कि क्योंकि पीटीआई को बज़ाहिर इनकलाब आता नजर नहीं आया, उनकी जो तहरीक सिविल नाफरमानी की कॉल है उस पर लोगों का शायद उस तरह से रिस्पॉन्स नहीं है, या वो एहतजाज और धरने की सियासत में नाकामी के बाद हम मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं। क्या आप भी ऐसे ही समझती हैं? देखिए बात ये है कि इन्होंने जब भी कॉल दी एहतजाज की, इन्होंने जब भी अवाम को आवाज़ दी, अवाम ने इनकी बात को जो है नज़रअंदाज किया। उसकी वजह यह है कि अवाम हमारी माशाल्लाह बहुत बाशऊर है। वो समझते हैं कि हमारे मुल्क के मुफाद में कौन पार्टी आगे लीड कर रही है। ये लाइक वाइज इन्होंने सिविल नाफरमानी की जो तहरीक की आवाज़ दी है, किसने कान धरा है? 24 नवंबर को देख लें कौन था। ये पीछे मुड़ के देखते थे तो इनके पीछे, इनकी लीडरान के, बुशरा बीबी और गंडापुर के पीछे कौन लोग थे? कोई भी नहीं थे। तो क्या ये सिर्फ सरकारी तौर पे, सरकारी सतह पे लाए हुए लोगों को समझते हैं कि ये हमारे जो है ये वर्कर्स हैं, पार्टी के मेंबर्स हैं? ऐसी बात नहीं है। लोगों के दिल धड़कते हैं उन लोगों के साथ जिन्होंने खिदमत किया मुल्क की, जिन्होंने मोटरवेज बनाई हैं, जिन्होंने मुल्क का सफारती सतह के ऊपर नाम बुलंद किया है, जिन्होंने जाके मुल्क और कौम के लिए लोगों को इकट्ठा किया है और लोगों के मसाइल के हल करने के लिए अपना किरदार अदा किया है। तो मैं समझती हूँ कि इनकी ये जो बात है इसमें किसी किस्म का कोई वजन नहीं। बिल्कुल ठीक कहते हैं वो लोग मेरी पार्टी के कि इनके अंदर दमखम नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ खोखले नारे हैं और इनके पास सब कुछ नहीं है। सिर्फ ये चाहते हैं कि इनको जो है इनकी अडियाला जेल से इनको बाहर लाया जाए और इनको तख्त पे बिठाया जाए और बस फिर मुल्क ठीक है। मुल्क बदतरीन 4 साल सूरत हाल से गुजर चुका है। जो वादा किया उस पर इमरान खान ने यू टर्न लिया।
جو پالیسی دی اس کے اوپر عمل نہیں کیا. مجھے صرف آپ ایک پروجیکٹ ان کا دکھا دیں جو 4 سالہ دور میں بناؤ. کوئی اسکول، کوئی ہاسپٹل، کوئی سڑک، کوئی کسی کا مسئلہ حل ہوا ہو، کسی ہمارے نوجوان نسل کو انہوں نے ٹریپ کرنے کی کوشش کی، کسی بچے کو کوئی نوکری نہیں ملی. تو میں سمجھتی ہوں کہ ان کی پارٹی کا ایجنڈا صرف انتشار ہے اور کچھ نہیں ہے. اور نافرمانی کی تحریک کے پیچھے بھی دیکھ لیں، عوام نے بالکل ان کو یکسر طور پہ نظر انداز کیا. لیکن صبا صاحبہ یہ ساری چیزیں تو آپ کی سچ بھی مان لی جائیں تو، لیکن عمران خان کا ووٹ بینک جو ہے وہ تو ابھی بھی انٹیکٹ ہے. یوتھ جو ہے وہ تو اس کے ساتھ ابھی بھی اسی طرح سے نظر آتی ہے. دیکھیں، نوجوان نسل آپ کی جو ہے ان کے ابھی میچور مائنڈ نہیں ہوتے. ان کو اگر آپ سب خواب دکھائیں گے اور اس کے بعد آپ کچھ نہیں کریں گے تو وہ ان بچوں کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ ہمارے لیے کیا خدمات سر انجام دی جا رہی ہیں. لیپ ٹاپ سکیم کس کی تھی؟ غریب وہ اسٹوڈنٹس جن کو اسکالرشپ پہ باہر کے ملکوں میں پڑھایا تھا وہ ہماری حکومت نے، شہباز شریف صاحب نے کیا تھا. موٹر ویز میاں نواز شریف نے بنائی. مریم بی بی جس طرح پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کو ترقی کی راہ پہ لے کے چل رہی ہیں، وہ سفر جو شہباز شریف چھوڑ کے آئے تھے اس کو آگے مزید بڑھا رہی ہیں. جو انہوں نے اب تک پروجیکٹس دیے ہیں پنجاب کی ترقی، عوام کی خوشحالی کے لیے، اس کے مقابلے میں تو نوجوانوں کے لیے انہوں نے 1% نہیں کیا. تو میرے خیال ہے کہ ہماری نوجوان نسل بہت باشعور ہے، ہمارے سے زیادہ وہ سمجھدار ہے. اور یہ انہوں نے جو خول بنایا ہوا کہ ووٹ بینک ہمارا ووٹ بینک، تو ووٹ بینک جو ہے ہمیں بھی پتہ ہے گراؤنڈ ریالٹیز کیا ہیں. اس طرح بات نہیں چلے گی. جنرل فیض حمید والے ایشو کو آپ کس نظر سے دیکھتی ہیں؟ ان پہ جو فرد جو کہہ سکتے ہیں یعنی چارج شیٹ جو ان کو کر دیا گیا ہے، تو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ اس کے ساتھ بھی پی ٹی آئی تک پہنچیں گے؟ دیکھیں عمران، یہ جو معاملہ ہے جنرل فیض حمید والا اور 9 مئی والا، اس کو ہم کسی طرح بھی فراموش نہیں کر سکتے. پاک فوج ہمارے ملک کی محافظ ہے اور آج بھی ہمارے جو فوجی جوان ہیں وہ ملک پہ قربان ہو رہے ہیں. آپ ان کے وہ مجسمے جنہوں نے اپنی جانیں دے دی مجھے بچانے کے لیے، آپ ان کے مجسموں کو ڈنڈے سوٹوں اور اپنی ٹانگوں لاتوں سے مار کے گرائیں نیچے. وہ ہمارے سپاہی جن کی مائیں اپنے شہداء کو فخر کے ساتھ یاد کرتی ہیں، آپ ان کو برا بھلا کہیں. آپ ہمارے آرمی ہاؤس پہ آ کے اٹیک کریں اور پھر ماسٹر مائنڈ کو اگر سزا نہ دیں تو یہ بات جائز نہیں ہے. جس نے جو کیا ہے اس کو بالکل سزا ملنی چاہیے تاکہ آئندہ آنے والے لوگوں کو اس بات کی تنبیہ ہو کہ ہماری پاک فوج، ہمارے محافظوں کو ہمیشہ ہم نے سلوٹ کیا ہے، عزت کی نظر سے دیکھا ہے. میں نے خود ساری زندگی جدوجہد کی ہے. ہم کبھی سڑکوں پہ آ کے احتجاج بھی کرتے ہیں مگر ہم نے کبھی ایک اشارہ تک توڑنے کا میری پارٹی کی قیادت میاں نواز شریف، شہباز شریف نے ہمیں اجازت نہیں دی تھی. ہم قید بھی ہوئے ہیں، ہم نے سڑکوں پہ ڈنڈے بھی کھائے ہیں، ہم نے جیلیں بھی بھگتی ہیں، مگر کبھی ہم نے سوچا ہی نہیں تھا. جنرل ضیاء صاحب کے دور سے میں نے سیاست کا آغاز کیا تھا اور آج اس مقام تک ہم نے ہمیشہ پاک فوج سے محبت کی ہے اور انہیں ایک عزت اور مرتبے کی نگاہ سے دیکھا ہے اور دیکھنا بھی بنتا ہے. آخر میں یہ بتا دیں کہ آپ بار بار اپنی جدوجہد کا ذکر بھی کرتی ہیں، آزادی اظہار رائے کی آپ علم بردار رہی ہیں، لیکن اب یہ جو ڈیجیٹل اور سوشل میڈیا کے حوالے سے اتھارٹی بنائی جا رہی ہے، تو کیا آپ نہیں سمجھتی کہ اظہار رائے کی جو آزادی ہے اس پہ قدغن نہیں لگنی چاہیے؟ دیکھیں، اتھارٹی بننا میرے خیال ہے کوئی معیوب بات نہیں ہے. اور اس میں چونکہ اب زمانہ بہت ایڈوانس ہو چکا ہے، سوشل میڈیا اور ہماری جو آپ کے انٹرنیٹ اور آپ کا جو سورسز ہیں وہ ان کو آپ سمجھیں کہ ان کو قید کرنا ناممکن ہے. اتھارٹی بنانے کا مقصد یہ ہے کہ چیزوں کو ایک حساب کے ساتھ لے کے آگے چلا جائے، کوئی ڈس انفارمیشن نہ پھیلائی جائے جس سے ہمارے ملک اور قوم کے اندر کوئی اضطراب پیدا نہ ہو. تو میں سمجھتی ہوں کہ اظہار رائے آزادی ہمارا ایک جائز اور ہمارا ایک آئینی حق ہے اور اس حق کو نہ کوئی چھین رہا ہے اور نہ ہی چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو اس کے اوپر تمام لوگوں کو جو اس میں انوالو ہیں، جس میں میڈیا پرسنز ہیں، ہمارے باقی تمام سٹیک ہولڈرز ہیں، ان کو انوالو کر کے ہی قانون سازی ان کی مشاورت کے ساتھ بیٹھ کے کی جا رہی ہے اور آزادی کا حق کوئی چھیننا نہیں چاہتا. بہت شکریہ.